बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा वाक़या होने वाला है, लेकिन वाक़े को थोड़ा गौर से सुनना मेरे प्यारे हजरात। इमाम रबीउतुर राय और उनके वालिद की मुलाकात का वाक़या है। जब तक इंसान को अल्लाह की पहचान ना हो, उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा नहीं हो सकती मेरे प्यारे दोस्त। तो बहुत जमाने पहले यानी बनु उमैया के दौर का वाक़या है, जब के इमाम मालिक अभी तालिब इल्म की जिंदगी गुजार रहे थे मेरे प्यारे हजरात। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उनके एक उस्ताद थे जिनका नाम रबीउतुर राय था मेरे प्यारे हजरात। तो वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर मेरी बात अच्छी लगे और वाक़या अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत बड़े जलीलुल कदर रफ़िकिया भी थे और मुहद्दिस भी थे और अल्लाह वाले बुजुर्ग भी थे। उनके वालिद का नाम फरोख था। जब इमाम रबीउतुर राय माँ के पेट में थे तो उनके वालिद फरोख खरासान की जानिब जिहाद की मुहिम पर अमीरुल मोमिनीन के हुक्म से निकल गए। जब जिहाद में जाने के लिए निकले तो चूंकि उनके मालूम नहीं था कि कब वापसी होगी जिहाद से और क्या हालात होंगे, कि जिंदा भी आऊंगा या अल्लाह की राह में शहीद हो जाऊंगा। इसलिए उनके पास जो 30,000 दिरहम थे दोस्तों, उन्होंने अपनी बीवी को दिया और कहा कि मैं जिहाद में जा रहा हूं और ये 3,000 तुम्हारे हवाले हैं, जरूरत के मुताबिक उसमें से खर्च करते रहना। अगर अल्लाह ताला ने जिंदगी बाकी रखी और वापसी हो गई तो फिर मैं तुमसे आकर हिसाब लूंगा। ये कहकर निकल गए। जो निकले तो ऐसे हालात उनके ऊपर आए कि तारीख बगदाद के मुताबिक तकरीबन इस वाक़े के 27 बरस बाद उनको लौटना नसीब हुआ। लंबे चौड़े अरसे के बाद वापसी हुई। मदीना उनकी बस्ती थी और अपनी बीवी को मदीना में ही छोड़ कर गए थे। जब वापस मदीना आए तो देखा कि वहाँ के पूरी फिजाएं बदली हुई थी, वहाँ के हालात बदले हुए थे। जब 27 बरस के बाद वापस आए, नई सड़कें बन गई हैं, नई इमारतें बन गई हैं। खैर आए और बहुत गौर फिक्र के बाद अपनी गली वगैरह को पहचानना और अपने घर पहुंचे। और जब पहुंचे तो वो रात का वक्त था। अपने घोड़े को एक तरफ बांधा और नेजे से दरवाजा खोला, जो उनका नेजा था, और दरवाजे के अंदर घुसने लगे तो एक साहब बाहर आए थे। दोनों में मुलाकात हुई। जब उन्होंने देखा कि ये अंदर घुस रहे हैं तो उनको टोका और कहा कि अरे अल्लाह के दुश्मन, किसी के घर में बिला इजाजत जाना जायज नहीं है। तो फरोख ने कहा, ये किसी का घर नहीं है, ये तो मेरा घर है। मेरे घर में किससे इजाजत लूं? अब दोनों में तो तू मैं होने लगी मेरे प्यारे हजरात। बड़ी जब तू मैं होने लगी, वो कहते हैं कि ये मेरा घर है और वो कहते हैं तुम घुस नहीं सकते। जो ये दोनों मर्द आपस में लड़ रहे हैं, फराक और वो एक दूसरा जो मर्द आया था वहां पे, ये तो मेरा घर है। दोनों में जो गुफ्तगू हुई तो पड़ोसी लोग जमा हो गए। रबिया कहने लगे कि मैं उनको सुल्तान के पास फैसले के लिए ले जाऊं। और फरोख ने कहा कि हाँ,
میں بھی تم کو بادشاہ کے پاس لے جاؤں گا. یعنی کہ یہ دونوں ہی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا یہ کون تھے. یہ سب باتیں ہو رہی تھی کہ ان کی بیوی نے اندر سے سنا اور آ کر دیکھا کہ کیا ہو رہا ہے. جو دیکھا تو تماشا یہ نظر آیا کہ دونوں باپ بیٹے دست وہ گریبان کو پکڑے ہوئے ایک دوسرے کے. ان کو بڑا تعجب ہوا جو ان کی ماں تھی، کیونکہ وہ بہت عرصے کے 27 برس کے بعد جہاد سے واپس لوٹے تھے اپنے گھر میرے پیارے دوستوں، کیونکہ انہوں نے بہت جہاد کیا تھا. جو فروغ تھے بہت ہی نیک انسان سے، وہ جہاد میں چلے گئے تھے اور اپنی بیوی کو کیا دے کے گئے تھے؟ وہ 30,000 درہم یا دینار سمجھ لو. تو جب ان کی ماں نے ان کو دیکھا، جب وہ اپنے گھر واپس آئے اور دیکھا کہ یہ تو بہت برے حالات ہیں، ایک دوسرے کے گریبان وہ پکڑے ہوئے ہیں، تو بڑی دقت بازی شروع ہو گئی ان میں میرے پیارے حضرات. تو دوستو بیٹے سے کہا، بیٹا ربیہ یہ تو تمہارے باپ ہیں، ملاقات کرو. اور ان سے کہا، فروغ یہ تمہارے بیٹے ہیں، ان سے ملاقات کرو. جب ماں نے پہچان کرائی تو پھر دونوں نے معافی چاہی اور روتے ہوئے آپس میں گلے ملنے لگے میرے پیارے حضرات. غور کیجئے دوستو، یہ ہوتے تھے اس زمانے کے حالات میرے پیارے حضرات. کیونکہ ایک انسان جو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے نکلا ہے اور اس کو پتہ ہی نہیں کہ میں واپس آؤں گا کہ نہیں آؤں گا، اور جب وہ جہاد کر کے واپس آتا ہے اور پھر گھر میں اس کے حالات کس طرح کے بن جاتے ہیں، تو میرے پیارے حضرات خدا نہ کرے اگر ان کو پہچاننے والا نہ ہو یا ان کی فراق کی بیوی نہ ہوتی اور وہ انہیں نہ پہچانتے تو حالات کیسے ہوتے میرے پیارے حضرات. لیکن جو اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے میرے پیارے دوستو تو وہ اچھا ہی کرتا ہے. تو دیکھو والد اور بیٹے کی ملاقات اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے انہیں کروائی اور کیسے حالت پیدا ہو گئے میرے پیارے حضرات جب وہ اپنے گھر آئے. تو یہ سمجھنا پڑے گا انسان کو، ہم مسلمان کو، کیونکہ جب دل میں ایک نیک ارادہ ہو تو اچھا ہونا چاہیے میرے پیارے حضرات. غور کیجئے کہ جب تک دونوں میں پہچان نہیں تھی تو لب وے لہجے میں فرق اور انداز ایسا، اور جب بیٹے کو معلوم ہوا کہ یہ میرا باپ ہے اور باپ کو معلوم ہوا کہ یہ میرا بیٹا ہے، تو پھر گلے مل کر کس طرح سے رونے لگے، کس طرح سے تڑپنے لگے. تو دوستو آپ کو سیکھ کیا ملنی ہے تو یہ آپ کو سمجھ جائے گا. معلوم ہوتا ہے کہ معرفت وہ پہچان اتنی بڑی چیز ہے کہ جب پہچان ہوتی ہے تو دل میں محبت آتی ہے اور پہچان نہیں ہوتی تو دل میں محبت نہیں ہوتی. اس لیے جب انسان اللہ کی پہچان اپنے اندر پیدا کرتا ہے تو اس کے دل کے اندر اللہ کی محبت آ جاتی ہے میرے پیارے دوستو. اس سے ہمیں یہی سیکھ ملتی ہے میرے پیارے دوستو جو آپ سمجھ بیٹھے ہو، کیونکہ جب تک کسی کی پہچان جس کو آپ نہیں جانو گے تو اس سے محبت نہیں ہوگی. تو میرے پیارے دوستو اس لیے اللہ سے اگر دل لگاؤ گے، محبت لگاؤ گے، اللہ کو پہچانو گے تو تمہیں بے انتہا اللہ سے محبت ہو جائے گی. جیسے کہ ہمارا یہ آپ کو ہم نے واقعہ سنایا ہے باپ بیٹوں کا. تو میرے پیارے دوستو اللہ سے محبت ایسی کرو جیسے کہ وہ تمہارے اپنے باپ سے کرتے، اس سے 1000 گنا بہتر اپنے اللہ پاک سے کرو، کیونکہ ہمارا باپ بھی اسی کا بیٹا بندہ ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.